मुझे इजाफे जला मौला दी जात से बुलंद आवाज से सलवात पढ़ना अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व हकीकतों के सभी राज चाक हो जाते हकीकतों के सभी राज चाक हो जाते बस एक शख्स नहीं सारे खाक हो जाते बस एक शख्स नहीं सारे खाक हो जाते अगर अली न बचाते तो फिर रज़ा अब्बास न जाने कितने सहाबी हलाक हो जाते रब जहाँ तुझसे दुआ है मेरी इतनी रब जहाँ तुझसे दुआ है मेरी इतनी सच्चाई कदम भरता रहूं 12 महीने सच्चाई का दम भरता रहूं 12 महीने वो मुझ पे करम हक की नबी जहरा की सबके 12 की सना करता रहूं 12 महीने मौला रज़ा मिदहत का हुनर बस के ऐवान में देखो मिदहत का हुनर बस के ऐवान में देखो अल्लाह के नूर को ईरान में देखो अल्लाह के नूर को ईरान में देखो मिदहत का हुनर बस के ऐवान में देखो नाराय हैदरी ऐ काश कोई मुफ्तियों मुल्ला से ये कह दे ऐ काश कोई मुफ्तियों मुल्ला से ये कह दे जन्नत की फज़ाओं को खुरासान में देखो जन्नत की फज़ाओं को खुरासान में देखो मुफ्ती की किताबों में ना देखो मेरा मौला मुफ्ती की किताबों में ना देखो मेरा मौला इस शाह के एजाज को कुरान में देखो मिदहत का हुनर बस के ऐवान में देखो बाबा से बनकर सलाम वारदी के सलाम इस्लाम की बहुत बुलंद सलाम बाबा मुझे ले आए हैं ज़ीशान समझकर बाबा मुझे ले आए हैं ज़ीशान समझकर उम्मत के लिए खुल्द का सामान समझकर उम्मत के लिए खुल्द का सामान समझकर मत रहम करो तुम मुझे कुरान समझकर मत रहम करो तुम मुझे कुरान समझकर नादान न बनना कहीं नादान समझकर आखिर जो मैं आया हूँ समझते हो मैं क्या हूँ असगर हूँ मगर जंग में अकबर से के लिए साहिबाली हर एक माँ के लिए साहिबाली ज़मीं पे रहते हुए आसमानी हर एक माँ के लिए
صاحب علی اصغر بابا دے بلند تر سلام بارے دیگر سلام یزیدیوں کے لیے موت کا سندیسہ ہے یزیدیوں کے لیے موت کا سندیسہ ہے حسینیوں کے لیے ہے امام علی اصغر حسینیوں کے لیے ہے امام علی اصغر باز بلند سلام نہ پھر کہیں بھی کوئی حرملا نظر آتا نہ پھر کہیں بھی کوئی حرملا نظر آتا زمین پہ ہوتا اگر نوجوان علی اصغر نہ پھر کہیں بھی کوئی حرملا نظر آتا نہ پھر کہیں بھی کوئی حرملا نظر آتا زمین پہ ہوتا اگر نوجوان علی اصغر ہر ایک ماں کے لیے صاحبان علی اصغر بابا بلند سلام اسلام کی جا محور ایمان ہے زینب اسلام کی جا محور ایمان ہے زینب انسان کے لیے مرکز وجدان ہے زینب کوفے کی دروبام سے پوچھو کبھی لوگوں بازار میں بکھرا ہوا قرآن ہے زینب اونٹھی گھروں سے او لوین کرے او میں تکربل لیر کوہائی دیا بیٹھی گھروں سے او لوین کرے او میں تکربل ویر کوہائی دیا بیتا بھیڑ کویر داغ جگر او تکیرے تے جوڑی سمائی دیا مچھی بھیڑوں سے ارمان تیرے پترانا پر ارمان تیری ادھیانا ارمان تیرے پترانا پر ارمان تیری ادھیانا ایک تو سلی بھی مدینے روے او تیجی شام دے بچ دفنائی دندیاں ویٹھی بھیڑوں سے بزرگان اللہ باقر محترم پاک بی بی اجر عطا فرمائے آخر میں سانجے برادر محترم اللہ زوار سائیں زبی علی شیخ صاحب